अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। और इश्यूज़ तो बहुत से गुफ्तगू करने वाले हैं, लेकिन मैं आज आपके सामने एक तो जुडिशल कमीशन का जो इजलास हुआ, जो गुफ्तगू हुई, जो बातें हुई, कुछ चीज़ें अब बाहर आ रही हैं, उनका नुक्ता नज़र क्या हो सकता है। और IMF का वफ़द जो है ये आ रहा है, क्या ये पाकिस्तान की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी को मुतासर कर रहा है? माजी से क्या होता रहा था? और स्पीकर ने जो रूलिंग जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के बारे में दी है, वो बड़ी एक हैरान कुन बात है। पहले आपको ले चलते हैं रूलिंग की तरफ ही। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बात गलत तो नहीं की, और मैं आपके सामने वो मिसाल रखता होता हूँ ना कि देखें 17 सीटों वाली इस वक्त 2 सेहत की मालिक, वो जोड़ के ना, फेविकॉल जो है ना बड़ी बेहतरीन चीज़ है। मैं बड़ी टीवी प्रोग्राम में कहता हूँ, जोड़ के रखती है, इस सिस्टम को जोड़ के रखा हुआ है। 17 सीटें थी, 17 सीटों पे शब खून मारा गया। 8 तारीख को फ़ाम 45 पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 180 सीटों से जीत रही थी, और 9 फरवरी वाले दिन हमने रिजल्ट देखे क्या हुआ। उलट अब तो पूरी कौम जानती है कि क्या कुछ हुआ, कहानी बताएंगे। और यहाँ हमारे यहाँ इलेक्शन ट्राइब्यूनल के सामने, जो कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने अपनी मर्जी के चाहिए थे, हाई कोर्ट के जजेस अब कोई मेरिट पे आ गए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़े मसाइल पैदा हो गए। फिर उन्होंने क्या करे, रिटायर्ड जजेस लगाने के लिए ऑर्डिनेंस पहले आया, ऑर्डिनेंस के बाद बाकायदा एक कानून लाया गया, वो चैलेंज हुआ, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक बेहतरीन ड्यूटी सर अंजाम देकर सुप्रीम कोर्ट के जज हो चुके हैं। और वहाँ पता चल जाएगा आपको कि वो किस पलड़े में बैठते हैं, और उनका नुक्ता नज़र बड़ा क्लियर है। कोई डाउट नहीं हमें होना चाहिए, हमें बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए इन चीज़ों में, ना कोई शक व शुबे की गुंजाइश होनी चाहिए। अब बात बड़ी वाज़ेह है कि ये सारे हालात और वाक़यात को जब सामने रखते हैं, जैसे मोहसिन अख्तर कियानी ने क्या कहा, इंतज़ामिया आपकी भाई, आप भी चुन के अफसर लगा रहे हैं अपने, आपने जितनी अथॉरिटीज़ हैं उनमें रिटायर्ड जर्नैल लगा दिए, या कोई और ख़ास लोग लगा दिए, या अपनी मर्ज़ी से वो भी कंट्रोल कर लिया आपने। ब्यूरोक्रेसी आपकी अपनी हो गई, अपनी मर्ज़ी के जो आपके ख़ास लोग हैं। और इसी तरह मुख्तलिफ और एजेंसीज़ के अंदर भी मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ कि जो चुन के लगाए गए, जो हमदर्दी रखते थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। अब ये सारी जगह आपने पकड़ के मैदान सजा लिया, फील्डिंग सेट कर ली। अब रह गई थी एक जुडिशरी, उस जुडिशरी को 26वीं आईनी तरमीम से कंट्रोल कर लिया आपने। कैसे भाई? आपने अब जजेस तैनातियाँ जो हैं वो आप लोग कर रहे हैं ना, पार्लियामेंट में बैठे लोग कर रहे हैं, तो उसमें लाजमी है कोई हाई कोर्ट का जज लेना। आपने छोड़े चुप करके कोई भी आप किसी को भी ले लें, आप उठाकर, मजाक कर रहा हूँ, लेकिन हकीकतन तो आपको यही चाहिए कि द बेस्ट जो इनकी अपनी फेवर में जा सके। तो यही तो कहा कि पार्लियामेंट और सारा कोलैप्स कर गई। क्या गलत कहा है उन्होंने? इस पर बड़ी मिर्चें लगी उसको। भैया सफाई जो है ना, इस वाले जुर्म है ना, डॉक्टर अनवर से ज़्यादा बड़ी खूबसूरत बात की है स्पीकर याद सादक ने आकर। ये अगर ये बात कही है तो कबूल कर रहे हैं ना कि ये बात क्या हुई है। यहाँ से अंदाज़ा लगा लें आप कि अब तो वह कि रूलिंग देना कि पार्लियामेंट मुकद्दम है, फिर वहाँ अंदर से बड़ी आवाज़ें आई कि कौन सी पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं आप? वो पार्लियामेंट जो गैर मुंतखब लोगों से ज़बरदस्ती बिठाई हुई है, सारे निज़ाम को लेकर चल रही है, वो पार्लियामेंट की बात है। तो जो रूलिंग दी है, मैं रूलिंग की गुंजाइश नहीं है उनके पास। वो अदलिया के बारे में इस तरह के रिमार्क्स रूलिंग नहीं पास कर सकते स्पीकर नेशनल असम्बली जो है। और अगर ये रूलिंग कोई आई हमारे पास तो इंशाल्लाह मैं ऐलान करता हूँ कि इसको मैं चैलेंज भी करूँगा, लेकिन वो रूलिंग मेरे सामने आ जाए, इस रूलिंग को ज़रूर चैलेंज भी मैं करूँगा, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए, और वहाँ ये तय करना पड़ेगा कि पार्लियामेंट का इख्तियार क्या है। आपको याद होगा IMF का वफ़द आकर चीफ जस्टिस से मिला और कहा कि इजाज़त से ख़जाना डिवीज़न ने कहा था कि उनसे मिलना है। तो अगर देखा जाए तो जो बातें बड़ी करते थे IMF के हाथों बेच दिया। आज हम कहाँ खड़े हैं? अगर आप आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की बात करते हैं तो वो क्यों मिल रहे हैं? आप क्यों मिलने दे रहे हैं उनको? आप याद आया आपको कुछ? चले मैं याद कराता हूँ। ये स्टेट बैंक को वजारत ख़जाना के कंट्रोल से आज़ाद कर दिया, तो कहा कि IMF वो मुल्क बेच दिया। ये इमरान खान के दौर में होता रहा, क्या आपने देखा नहीं? तो आज अगर वो IMF आ रहा है तो IMF देखिए, मैं तस्वीर के दोनों तरफ बात करता हूँ। पहली तो बात बड़ी वाज़ेह है, वो आपकी रूल ऑफ लॉ को देखने आया है। आपके करप्शन में आपने क्या कुछ किया, क्या आपने गुल खिलाए हैं, वो सारा कुछ देखने आया है। और ये उनका हक है, ये इस्तेहकाक है उनका। आपने सर्टेन कमिटमेंट्स दी हुई है ना। तो आज अगर आप ये कहें कि IMF पीछे हट गई है या IMF इधर उधर हो गई है,
تو یہ ایشو نہیں ہے. ایشو وجہ ہے کہ آپ نے اپنے وہ گروی رکھ دیا ہوا ہے. مانیں اس بات کو یہاں پر سامنے ذات کے طور پر, تو یہ پھر وہ قول و فعل میں تضاد بڑا ہے نا. اس وقت کیا باتیں ہوتی تھی, اب کیا باتیں ہوتی ہیں, تو کیا کہیں گے, کہنے کو تو کچھ ہے نہیں آپ کے پاس. آپ کے پاس ادھر ادھر کی باتیں ہی ہیں, مرچ مسالہ اس طرح لگا کر آپ کوششیں کرتے رہیں گے, لیکن اس سے ملے گا کچھ نہیں. IMF اب آپ آزاد اور خود مختار ہو کہ ڈکٹیٹڈ لوگوں سے مت ملیں نا, آزاد لوگوں سے ملیں آ کر. وہ ابھی مثال کے طور پر آپ جائیں گے کہ جناب پاکستان بار کونسل سے مل جائے, پاکستان بار کونسل پوری بنائے نا, پھر اکٹھی ہو کے سپریم کورٹ سارے بنائے نا, سیکٹری بھی وہاں بیٹھا ہو, پھر وہ سارا بتائے کہ واٹ از بینگ گوئنگ آن, کیا کچھ ہو رہا ہے یہاں پر کس طرح چیزیں کمپرومائزڈ ہیں, کلیپس ہو رہی ہیں. یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آ جائیں گی. تو ڈاؤٹ اس پہ کوئی اس پہ اور کیا شک و شبے کی گنجائش ہے. تو IMF کے ہاتھوں دیکھیے, اب IMF اگر ڈنڈی نہ مارے, IMF سیدھی بات کرے, تو آپ کے پاس کیا ہوگا. وہ آپ کی جوڈیشری کی آزادی کی ساری جس طرح یہ سارا کام ہوا, جس طرح ٹیک اوور کر لیا, جس طرح لوگ منتخب کر لیے, اس پہ سوال تو انگلیاں بہت اٹھیں گی. ہمارے سسٹم کا موازنہ آپ بین الاقوامی دنیا سے مت کیا کریں. وہاں صاف اور شفاف لوگ آتے ہیں, یعنی اس طرح نہیں ہے کہ جو سیاسی لوگ اپنی مرضی کے لوگ چن کے بٹھا دیں اور اس کے اوپر پھر آپ جوڈیشل کمیشن بیٹھ جائے کہ پرفارمنس بھی آپ دیکھیں گے. یعنی جوڈیشل کمیشن بیٹھ کر یہ دیکھیں, پرفارمنس بھی دیکھیں گے, تو باتیں بہت سی ہوں گی. 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر فل کورٹ جو ہے نا, ایک جو بات سامنے آئی ہے, جو ابھی تک اندر سے بات آئی ہے کہ اندر جب یہ سوال اٹھایا گیا کہ ججز ابھی نہ تعینات کرائیں فل کورٹ ہوں, تو اس پہ پھر جسٹس یحییٰ افریدی نے غالباً یہ سوال اٹھایا. پتہ نہیں, میرے پاس انفارمیشن ایسی نہیں ہے. جو لوگ باتیں کر رہے ہیں, نام نام لیں ججز وغیرہ کے نام, کہ یہ شاید بات اس طرح ہوئی ہے کہ جناب وہ آئیں گے, وہ جو ججز آئیں گے وہ تو بیٹھیں گے. جس طرح آپ بھی بینیفیشریز ہیں کہ آپ کو نہیں لگایا گیا. سوال یہ نہیں ہے, سوال بڑا واضح ہے, سوال بڑا کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ جناب 26ویں آئینی ترمیم غلط ہے, آئین سے متصادم ہے. اس ترمیم سے آپ نے کوٹ پیکنگ کا عمل شروع کر دیا اور یہ ساری باتیں شروع کر دی ہیں. اور وہاں جو بیٹھے بات ہوئی کہ یہ پھر جیسے منیب اختر, جسٹس عائشہ مالک, یہ بھی اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے. یہ بات بھی سننے میں آئی ہے, پتہ نہیں یہ صحیح ہے یا غلط ہے. صحافی جو ہے نا, کچھ حضرات یہ بات کرتے ہیں, لیکن یہ سوال دیکھیں لاجیکل اپنی جگہ, اس کا جواب بڑا سیدھا سا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری یہ ہیں, نئی تعیناتیاں ہوئی ہیں, پرانی تعیناتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے اس بات کا. پرانے تو سسٹم اپنی جگہ پر کھڑا ہے, وہ سسٹم کلیپس کرتا ہے یا بچتا ہے, وہ اپنی جگہ ہے. یعنی اس کو اس سے سینونیمس نہیں کہہ سکتے کہ وہ برابری کی سطح پر نہیں ہے. آپ تو ایلیویٹ ہوئے ہیں. وہ تو سپریم کورٹ کے ججز بیٹھے تھے, کچھ ججز آپ نے ادھر رکھ لیے, کچھ ججز آئینی بینچ پہ بٹھا دیے. سوال یہ ہے, یہ تفریق کا مسئلہ ہے کہ کون سے کس بنیاد پر آپ نے چنے. اس میں حامد خان صاحب بڑا واضح طور پر جسٹس امین الدین صاحب کے بارے میں کہہ چکے ہیں, جسٹس یحییٰ افریدی کے بارے میں بھی بڑے الفاظ, ان کے ہمارے لیڈر ہیں, انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ الفاظ کہہ دیے. تو یہاں بیٹھ کر یہ تو نہیں طے ہونا نا, یہاں تو اس کی ایک آئینی حیثیت ہے, بینیفیشری کی تو بعد میں باتیں ہیں نا. تو اس لیے فل کورٹ کے اندر جو نئے ججز ہیں, جو نئے ججز تعینات ہو کے آ رہے ہیں, ان کو حصہ نہیں ہونا چاہیے. وہ وجہ ہے کہ فل کورٹ میں چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ اسٹائل کے یا گورنمنٹ کے لیول کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہو جائیں. جیسے قاضی فائز صاحب کے بارے میں تو ہم کھل کے باتیں اس طرح کرتے تھے, لیکن کچھ لوگ اس وقت بھی کہا کرتے تھے کہ جیسے یحییٰ افریدی جو ہیں, ان کے کئی ایسے فیصلے ہیں جب پڑھتے تھے جو ڈفرینشیٹ, جو ڈائسینٹ کرتے تھے یا اپنا نقطہ نظر دیتے تھے, تو لگتا تھا کہ نہیں. لیکن یہ نہیں پتا تھا, ہم لوگوں کو بھی یہ یقین نہیں تھا کہ جیسے یحییٰ افریدی اس حد تک اس اپنا مائنڈ اس حد تک لے جائیں گے کہ وہ عدلیہ کی آزادی کا کانسیپٹ کوئی خراب کر دیں گے, یا بظاہر حالات اس طرف لے جائیں گے. یہ سوچنے کی بات ہے. جیسے آپ نے عدلیہ کی آزادی کو برقرار رکھنا ہے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے حالات آپ نے ایسے بنانے ہیں کہ عدلیہ صرف انصاف ہوتے نہیں, دکھتا ہوا نہیں, ہوتا نہیں, دکھتا ہوئے بھی نظر آئے. اور اس کے لیے ہماری سپریم کورٹ پہ بہت امیدیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں جس میں یہ باتیں ہونی ہیں, بہت سے اصول ہیں جو یہ طے ہونے ہیں. تو اس لیے ان چیزوں کو دیکھنے کی بہت شدت سے ضرورت ہے, اور ان سے حالات جو ہیں بہتری کی طرف بھی لے کر جانے ہیں, تاکہ یہ جو نظام ہے نا, یہ بچ سکے. آپ صرف چند سیاسی جماعتوں کو اعلی کار کے طور پر استعمال کرنے کے لیے اس نظام کا خراب کر دے, تو یہ